बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जॉब्स चैनल से आप सब व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, रोज़ाना की तरह आज भी मैं बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जॉब्स आपके लिए लेकर आई हूँ। ये नादरा की जानिब से लेटेस्ट अपडेट है जो फ़ौरी तौर पे मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ज़बरदस्त किस्म की ऑफ़र्स हैं और ये समझ लें कि हाई प्रोफाइल किस्म की पोस्टें हैं जो इन्होंने निकाली हैं इस्लामाबाद, सक्खर, सरगोदा और दीगर शहरों के लिए। व्यूवर्स, एक्सपीरियंस 2 से 3 इयर्स रिक्वायर्ड है। रीजन पंजाब है और इसमें जो एजुकेशन है वो ग्रेजुएशन और मास्टर डिग्री लेवल की हैं, लेकिन इसकी भी डिटेल मैं आपसे अभी शेयर करती हूँ। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँचती रहें। और व्यूवर्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका भी आपको बताने जा रही हूँ और मज़ीद जो डिटेल आपके एजुकेशन के हवाले से वो भी मैं आपको बताऊँगी, लिहाजा एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। व्यूवर्स, इसमें अगर वैकेंसीज़ की बात करूँ तो 10 लेटेस्ट वैकेंसीज़ जो हैं वो यहाँ पे निकाली गई हैं आप लोगों के लिए। और सैलरी की बात करूँ तो व्यूवर्स, सैलरी इतनी ज़बरदस्त है कि आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। व्यूवर्स, इसमें ये 80,000 से 1.5 लाख तक की सैलरीज ऑफ़र कर रहे हैं, क्योंकि ये बड़े ओहदों के लिए वैकेंसीज़ हैं और ज़ाहिर है फिर बड़े ओहदों के लिए तनख्वाह भी बड़ी होती हैं। व्यूवर्स, एज की अगर मैं बात करूं तो 30 टू 37 इयर्स एज के जो मेंबर हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यानी 30 साल से ऊपर और 37 साल के बीच में जो हैं मेल फीमेल वो दोनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और अगर मैं स्किल की बात करूँ तो मैनेजमेंट की और ऑब्वियसली एडमिनिस्ट्रेशन की स्किल चाहिए। इसमें डेजिग्नेशन जो आपको मिल सकता है वो असिस्टेंट डायरेक्टर का है, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का है। ठीक है, ये ओहदे आपको मिल सकते हैं अगर आपकी जॉब लग जाए। और लास्ट अपडेट है इनकी 30 की, यानी आज की डेट की। और इसमें जो लास्ट डेट है जिसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हो व्यूवर्स, वो 10 नवंबर है। 11 दिन अभी बाकी हैं। अगर आप लोग कोशिश करें तो मेरा ख्याल है कि आपको ज़रूर कामयाबी इसमें हो सकती है। व्यूवर्स, मज़ीद डिटेल की जाने बढ़ते हैं। काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं जो निकाली गई हैं। अभी मैं उसकी डिटेल की तरफ भी आती हूँ और आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका भी बताती हूँ। तो इसमें अगर आपकी जॉब लग जाती है तो असिस्टेंट डायरेक्टर आप हो सकते हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर टैक्सेशन हो सकते हैं, डिप्टी असिस्टेंट डायरेक्टर हो सकते हैं और सीनियर एग्जीक्यूटिव भी हो सकते हैं। व्यूवर्स, ये काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की जॉब्स हैं जो क्वालिफाइड मेंबर्स के लिए हैं, जो अच्छी तालीम है जिनकी। और अप्लाई करने का जो तरीका है, इनकी जो साइट दी हुई है व्यूवर्स मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। careers.nadra.gov.pk पे आप जब गूगल में जाके इसको सर्च करेंगे तो इनकी ऑफिशियल साइट खुलेगी। व्यूवर्स, वहाँ पे भी जाके मैं कुछ डिटेल है जो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, और आप जुड़े रहें जॉब्स चैनल से और एंड तक वीडियो को लाजमी देखें। व्यूवर्स, अब मैं गूगल में इनका जो careers.nadra.pk सर्च करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे लिखते हैं careers.nadra। अभी मैंने नादरा कंप्लीट नहीं लिखा था, तो जी ये इनकी साइट मेरे सामने आ गई, nadra.gov.pk। तो मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ और व्यूवर्स, क्लिक करने के बाद ये देखें आप डायरेक्ट नादरा की जो ऑफिशियल साइट है हम उसमें चले गए हैं। और उसमें करंट जो ओपनिंग्स हुई हैं, यानी जो वैकेंसीज़ निकाली गई हैं, लेटेस्ट वैकेंसीज़ हैं जो अभी अभी अपडेट्स हुई हैं और अभी ही मैं आपके सामने लेकर आ गई हूँ। व्यूवर्स, इसमें असिस्टेंट डायरेक्टर मैनेजर इंचार्ज सक्खर की ये जॉब है। और इसके लिए जो क्वालिफ़िकेशन रिक्वायर्ड है BBA ऑनर्स है, इसी तरह से ग्रेजुएशन है BBA, और MBA है 2 इयर्स, MBA 2 इयर्स है, मास्टर्स है 2 इयर्स का। व्यूवर्स, ये एजुकेशन अगर आपके पास है तो आप असिस्टेंट डायरेक्टर की इस जॉब के लिए एलिजिबल हैं। और एज की अगर मैं बात करूं तो 37 इयर्स जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं। इसी तरह से लास्ट डेट है 10 नवंबर की। ये लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर मैनेजर इंचार्ज पेशावर की डिटेल है।
اس میں بھی وہی کوالیفیکیشن ریکوائرڈ ہے، 37 ہے۔ اسی طرح سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر مینیجر انچارج کوئٹہ کی یہ جاب ہے، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر مینیجر انچارج ملتان کی جاب، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر مینیجر انچارج کراچی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر مینیجر انچارج اسلام آباد، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر بیک اینڈ ڈیولپر کانٹریکچول کی یہ جابس ہیں، اور اسی طرح سے سینئر ایگزیکٹو کی جاب ہیں فائنینس اینڈ اکاؤنٹس کی، اور اسی طرح سے ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر فائنینس اینڈ اکاؤنٹس کانٹریکچول کی ہیں، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹیکسیشن۔ یہ ساری وہی والی جابس ہیں جو میں نے ابھی آپ سے ویڈیو کے شروع میں شیئر کی تھیں، یہ ساری وہی والی جابس ہیں، ساتھ میں ان کی ریکوائرمنٹس ہیں۔ جب آپ نادرا کی آفیشیل سائٹ میں آئیں گے تو یہ ساری جابس آپ کے سامنے ڈیٹیل میں کھل جائیں گی، اور ڈیٹیل میں جو کوالیفیکیشن ریکوائرڈ ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو ویورز، ان میں سے جس جاب کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، آپ جسٹ اس کے اوپر فار ایگزامپل اگر آپ سینئر ایگزیکٹو فائنینس اینڈ اکاؤنٹس کی جاب لینا چاہتے ہیں تو ایج لمٹ 30 ایئرز ہے اس میں، اور اس میں طریقہ کار یہ ہے کہ فرسٹ آف آل تو آپ یہ ویو ڈیٹیل میں آئیں گے اسی جاب کی، جو ویو ڈیٹیل کے اوپر آپ کلک کریں گے، یہ دیکھیں یہ جابس ہمارے سامنے اوپن ہو گئی ہے۔ سینئر ایگزیکٹو فائنینس اینڈ اکاؤنٹ کنٹریکچول کی جو جاب ہے جو ہمارے سامنے کھل گئی ہے۔ ویورز، یہ ڈیٹیل میں اس کی ساری بتائی گئی ہے ریکوائرمنٹس، اور اگر آپ اپلائی ناؤ پہ کلک کریں گے تو اس کا جو فارم ہے اپلیکیشن کا وہ ہمارے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ بہت لمبی چوڑی ڈیٹیلز نہیں ہیں، بنیادی قسم کی ڈیٹیل ہیں، مجھے سمجھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ ماشاءاللہ سے بیچلرز ہیں یا آپ ماسٹرز ڈگری ہولڈر ہیں تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے کہ آپ یہ فارم فل نہ کر سکیں۔ اس میں آپ نے بیسک انفارمیشن کی ڈیٹیل دینی ہے، ایجوکیشن کی ڈیٹیل دینی ہے، یعنی اپنی تعلیم کی، پھر اپنے ایکسپیرینس کی، اور پھر کانٹیکٹ ڈیٹیل۔ تو یہ آپ کے سامنے نیکسٹ کی آپشن کے ساتھ ساتھ یہ سارے فارمز آتے جائیں گے۔ تو سب سے پہلے بیسک انفارمیشن ہے، تو بیسک انفارمیشن میں آپ اپنا فل نیم دیں گے، اپنا فادر نیم، ڈیٹ آف برتھ، پھر آپ کی جو جینڈر ہے، پھر آپ کا جو سٹیزن نمبر ہے یعنی آپ کا آئی ڈی کارڈ کا نمبر وہ آپ دیں گے، جس ڈیٹ میں یہ ایشو ہوا آپ وہ دیں گے، ڈومیسائل ڈسٹرکٹ بتائیں گے کون سی ہے، پھر تحصیل بتائیں گے وہ کون سی ہے، اسی طرح سے لینگویج پروفیشنسی کہ آپ کون سی لینگویج کو پریفر کر رہے ہیں وہ آپ بتائیں گے، اور اگر آپ کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے تو وہ آپ مینشن کریں گے یس اور نو میں، اگر ہے تو آپ یس لکھیں گے، اگر نہیں ہے تو آپ نو لکھیں گے۔ اور اگر آپ یس لکھ دیتے ہیں تو اس میں مزید آپ سے ڈیٹیل مانگی جائے گی کہ ٹائپ آف نیشنلٹی کیا ہے، یعنی کس قسم کی نیشنلٹی ہے آپ کے پاس، اور پھر کس کنٹری کی نیشنلٹی ہے وہ بھی مینشن کرنی پڑے گی۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ اوورسیز ورک پرمٹ کے اوپر ہیں، یا آپ کے پاس ویزا ہے یا اقامہ ہے، ویورز اس میں یس اور نو میں آپ آنسر کریں گے، اور پھر یہ جو پرمٹ آپ کے پاس ہوگی یا اقامہ ہوگا یا اوورسیز ورک ویزا ہوگا، کوئی بھی چیز آپ کے پاس اگر ہے تو آپ پھر وہ کنٹری نیم بھی بتائیں گے کہ کون سی کنٹری میں۔ دین پھر آپ نیکسٹ کا بٹن جب پریس کریں گے تو آپ کے سامنے ایجوکیشن کا فارم اسی طرح سے کھل جائے گا، اس میں آپ اپنی ایجوکیشن پٹ کریں گے۔ پھر نیکسٹ کا بٹن پریس کریں گے تو ورک ایکسپیرینس کا فارم آپ کے سامنے کھل جائے گا، اس میں آپ اپنا ورک ایکسپیرینس بتائیں گے اگر کوئی ہے تو، اور دین پھر کانٹیکٹ ڈیٹیل دیں گے، آپ کا جو ای میل ایڈریس ہے وہ آپ دیں گے، آپ کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ آپ مینشن کریں گے، اور اسی طرح سے آپ یہ فارم جو ہے وہ دین پھر سبمٹ کر دیں گے۔ تو یہ آن لائن اپلائی کرنے کے لیے اس طرح سے آپ سائٹ میں آ سکتے ہیں، ان کی جو آفیشیل سائٹ ہے یہاں پر آ کر آپ یہ فارم فل اپ کر سکتے ہیں۔ اس کی ساری ڈیٹیل میں نے آپ سے شیئر کر دی ہے، مجھے امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور اگر آپ ایلیجیبل ہوئے تو آپ کو کال کی جائے گی انٹرویو کے لیے یا ٹیسٹ کے لیے، اور میں امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اگر آپ اپلائی کرتے ہیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔